कुरान की 26 आयतों को रिमूव करने की याचिका, और हम बात कर रहे हैं, याचिकाकर्ता हमारे साथ हैं सैयद वसीम रिजवी। वसीम साहब, ये कौन सी 26 आयतें हैं जिसको आपने रिमूव करने की अर्जी लगाई है सुप्रीम कोर्ट में? गुहार देखिए, प्रॉफिट मोहम्मद के बाद पहले खलीफा अबू बकर, दूसरे खलीफा उमर और तीसरे खलीफा उस्मान द्वारा कुरान को कलेक्ट करके और उसको जारी किया गया एक किताबी शक्ल में। कुरान के अंदर कुछ आयतें ऐसी हैं जो आतंक को बढ़ावा देती हैं, वायलेंस टीचिंग हम कहें उसको एक तरह से, वो कुरान के अंदर इस तरह की बातें हैं। हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर कुर्बे क़यामत का तज़किरा इरशाद कर रहे थे। मैंने अर्ज़ की, हुजूर कुर्बे क़यामत के फितनों से फिर बचने की सूरत क्या होगी? तो फरमाया, अल्लाह की किताब कुरान मजीद, जो उससे लिपट गया वो बच गया, और जिसने कुरान से हिदायत ढूंढी उसको हिदायत मिल गई, और जिसने कुरान के अलावा किसी और जगह से हिदायत ढूंढना चाही अल्लाह उसको गुमराह कर देगा। तो ये कुरान हिदायत का सरचश्मा है, रोशनियों का मंबा है। इसका एक एक हर्फ, एक एक लफ्ज़ सदाकतों पे मुश्तमिल है। दुनिया की कोई किताब ऐसी नहीं जिसके बारे में ये दावा किया जा सके कि इसमें गलती का इम्कान नहीं। बड़े से बड़ा मुसन्निफ भी किताब लिखता है तो उसकी इब्तदाइये में या उसके आखिर में ये बात ज़रूर लिखता है कि मेरी किताब में किसी तरह की कोई गलती पाएँ तो मुझे मुत्तले कर दें ताकि आइंदा उसकी इस्लाह की जा सके। लेकिन कुरान वो है कि खोलो तो पहली बात ये मिलेगी, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, कोई गलती है तो बताओ, इसमें गलती नाम की गुंजाइश तक नहीं। ये सिर्फ दावा कुरान का है, और कुरान के अलावा किसी किताब के बारे में आपको ये दावा नहीं मिलेगा। हज़रत इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक किताब लिखी और एक शागिर्द को कहा कि इसको मेरे सामने पढ़ो। जब उसने पढ़ा तो आप उसकी कई गलतियों पर मुतनब्बे हुए कि इस लफ्ज़ की बजाय ये लफ्ज़ होता तो क्या खूब था, इस हरफ की बजाय ये हरफ होता तो क्या अच्छा था। तगय्युर और तबद्दुल करते रहे। अगले दिन फरमाया फिर पढ़ो, उसने फिर पढ़ा, फिर नई गलतियों पर मुतनब्बे हुए। इस तरह 70 मरतबा वो किताब आपके सामने पढ़ी गई, 70 मरतबा उसकी गलतियों पर मुत्तले हुए। फिर उसके बाद फरमाया दाहो, छोड़ दो, शाफी की किताब इस काबिल नहीं है कि उसमें गलती की गुंजाइश न रहे। ये एजाज सिर्फ अल्लाह की किताब कुरान मजीद को हासिल है कि उसमें गलती की गुंजाइश और गलती का इम्कान मौजूद नहीं है। ये सिर्फ किताबुल्लाह है कुरान मजीद कि जिसमें गलती का इम्कान तक नहीं है। और दुनिया के बड़े बड़े दानश्वर, दुनिया के बड़े बड़े अदीब, शायर, उनको बतौर तहद्दी ये कहा गया, अगर इस किताब में तुम शक पाते हो जो हमने अपने बंदा खास पे नाजिल की तो इसकी मिसल एक सूरत ही ला के दिखाओ। तो फिर आज तक कोई नहीं ला सका, मुमकिन ही नहीं है। मुमकिन होता तो कोई जरूर मेहनत करता। अल-इत्तिकान फी उलूमिल कुरान के अंदर इमाम सयूती लिखते हैं, अगर कुरान की मिसल लाया जाना मुमकिन होता तो बदर और ओहद की लड़ाइयां ना होती। सीधी सी बात थी कि कुरान की मिसल ले आते, लेकिन कुरान की मिसल मुमकिन ही नहीं। और ये बात जहन में रखें, जितना यकीन, जितना इज़ान और जितनी पुख्तगी कुरान के दामन में आपको कहीं से नहीं मिल सकती। कुरान का एक एक लफ्ज़ सदाकत पे मुश्तमिल है। हम अपने बुजुर्गों के जब हालात पढ़ते हैं, उन्होंने कुरान के हवाले से जिस अंदाज के साथ मोहब्बतों का इजहार किया है, इंसान शुश्तर रह जाता है। हजरत जुनैद बगदादी अपने मुरीद को एक संदूक दिया, कहा बेटा जाओ इसको दरिया दजला की मौजों के सुपुर्द कराओ और सुनो, इसको खोल करके नहीं देखना कि इसके अंदर क्या है। कामिल मुरीद वही होता है जो अपने शेख के राज की हिफाजत करे। हजरत जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के उस मुरीद ने उस संदूक को सर पे उठाया और दरिया दजला के किनारे पे पहुंचा, और जो ही उसने दरिया दजला में वो संदूक फेंका तो क्या मंजर देखा कि पानी फट गया, उसने राहें कुशादा कर दी और संदूक को अपनी आगोश में ले लिया। बड़ा हैरान हुआ, वापस पलटा और अपने शेख की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज की, हुजूर अगर ये मंजर मेरी आंखें ना देखती तो मैं कभी सवाल ना करता। मुझे बताया जाए उस संदूक में क्या था
جس کے لیے پانی نے بھی راہیں چھوڑ دی، اور اگر وہ چیز اتنی ہی مقدس اور بابرکت تھی تو پھر آپ نے اس کو پھینکوا کیوں دیا ہے؟ یہ مہمہ بن گیا میرے لیے، جب تک آپ بتائیں گے نہیں مجھے قرار نہیں آئے گا۔ فرمایا بیٹا ہاں تم نے اپنی آنکھوں سے منظر ہی ایسا دیکھا ہے، جب تک میں اس سے پردہ نہ اٹھاؤں تمہارا اضطراب دور نہیں ہوگا۔ کہا سنو، میں نے 12 سال کی محنت شاقہ سے تصوف کے رموز و غوامض اور اسرار پر ایک کتاب لکھی تھی، اور پھر 12 سال میں اس کی نوک پلک سنوارتا رہا کہ اس کا کوئی جملہ شریعت کے مزاج سے ہٹ کر نہ لکھا گیا ہو، اور پھر 12 سال میں سوچتا رہا اس کتاب کو لوگوں تک پہنچاؤں کہ نہ پہنچاؤں۔ آج 36 سال بیت گئے ہیں، میں نے سوچا ہے قرآن کے ہوتے ہوئے لوگوں کو جنید کی کسی کتاب کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ وہ کتاب تھی جو میری 36 سال کی کمائی تھی، میں نے دریا برد کر دی ہے کہ قرآن کے ہوتے ہوئے لوگوں کو جنید کی کسی کتاب کی ضرورت نہیں ہے۔ اتنی کافی ہے، اتنی وافی ہے، شفا دیتی ہے، روشنی بانٹتی ہے، نور دیتی ہے، ایک ایک حرف صداقتوں پہ مشتمل ہے۔ اس کے ہوتے ہوئے اللہ اکبر، قرآن بھی کہہ رہا ہے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، قرآن کے بعد اب کس کا انتظار کر رہے ہو؟ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الی الارض وسنت نبیہ، میں تمہارے اندر 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، مضبوطی سے تھام لو، کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ایک اللہ کی کتاب اور ایک نبی کی سنت۔ کتاب دین کی تھیوری ہے اور سنت اسلام کا پریکٹیکل ہے۔ اگر کسی نے تھیوری دیکھنی ہے تو قرآن کو دیکھ لے، اگر پریکٹیکل دیکھنا ہے تو نبی کی زندگی کو دیکھ لے۔ حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کان خلقہ القرآن، قرآن حضور کے اخلاق کا ہی نام تھا۔ حضور کے خلق کو دیکھنا ہو تو قرآن کو دیکھ لو، قرآن کا عملی ثبوت دیکھنا ہو تو مصطفیٰ جان رحمت کو دیکھ لو۔ تو قرآن ہماری ضروریات کی کفالت کرتا ہے، کاش کہ ہم اس کو اس نظر سے دیکھیں جس نظر سے دیکھنے کا تقاضا اس قرآن کا ہے۔ ہم نے اس کو طاقوں میں سجا لیا، اس کے اوپر ریشمی غلاف چڑھا لیے، اس کو خوشبو لگا لی، اس کے اندر مور کے پر رکھ لیے، اور اس کو ہم نے اونچی جگہ پر رکھا، ہم نے اس کے نام کی قسمیں بھی کھائیں، لیکن قرآن مجید کے نزول کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ہم حاصل نہ کر پائے۔ اس بات کا انکار نہیں ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کر کے مرنے والوں کی روح کو اصال ثواب کیا جائے تو ان کی قبر میں نور اترتا ہے، اس کے شواہد موجود ہیں، اس بات کا بھی انکار نہیں۔ قرآن مجید کے الفاظ دم کر کے کسی کو پانی پلائیں تو اس کی بیماریاں صاف ہوتی، اس کا بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ قرآن مجید کہ نور کے مقابلے میں کوئی ناری مخلوق، کوئی جن بھوت، کوئی ایسی چیز نہیں ٹھہر سکتی۔ اس بات کا انکار بھی نہیں کہ اپنے گھر میں، اپنی دکان پہ، اپنے مکان پہ، اپنی فیکٹری میں قرآن مجید کی تلاوت کرو، وہاں برکت ہوگی، رزق میں فراوانی ہوگی، فرشتوں کی قطاریں لگ جائیں گی، رحمت کا نزول ہوگا، اس کا بھی انکار نہیں ہے۔ لیکن بات یہ ہے قرآن مجید کے نزول کا یہ بنیادی مقصد نہیں ہے۔ قرآن مجید نازل اس لیے نہیں ہوا۔ علامہ اقبال نے بڑی خوبصورت اور ستھری تنقید کی ہے، وہ کہتے ہیں بندے صوفی و ملا اسیری حیات از حکمت قرآن گیری با آیاتش ترا کار جزی نیست یا یاسین او آساں بمیری۔ وہ کہتے ہیں تو صوفی اور خشک ملا کے ایسے پھندے میں پھنسا کہ تو نے قرآن سے زندگی تلاش نہیں کی، تجھے قرآن کی آیتوں سے صرف اتنا ہی کام ہے، جب مرتے ہوئے تیرے بوڑھے کی روح اٹک جائے تو تو سورہ یاسین پڑھ کے اس کی روح کو آسانی سے نکالنے کے لیے قرآن کو ہاتھ میں لیتا ہے۔ اقبال کہتا ہے اس بات کا انکار نہیں کہ سورہ یاسین سے روح آسانی سے نکلتی ہے، لیکن نقطہ نظر یہ ہے اقبال کا کہ تو نے قرآن سے ڈھونڈا تو موت کو ہی ڈھونڈا، قرآن سے بھی تلاش کیا تو مرنے کو ہی تلاش کیا۔ جس قرآن سے تو نے مرنے کو تلاش کر لیا، کاش اس قرآن سے تو جینا بھی سیکھ لیا ہوتا۔